वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ अहम दौरे पर बेलारूस में मौजूद। शरीफ बरादरान की सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको के दिए गए इशारे में शिरकत। सदर ने दोनों रहनुमाओं को गले लगाकर पुरजोश इस्तकबाल किया। दोनों मुल्कों में कई मुआहिदों पर दस्तखत भी होंगे। इससे कबल बेलारूस आमद पर पाकिस्तानी सिफारत खाने के अरकान और बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तानी वफ़द का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मिन्स्क में विक्ट्री मोनूमेंट पर हाज़िरी, यादगार पर फूल रखे। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज अलग परवाज से बेलारूस पहुँचे। नवाज शरीफ दौरे बेलारूस के बाद लंदन रवाना होंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज, सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब और चीफ सेक्रेटरी तुर्किया जाएंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितना और ख़ारिश के अज़ाइम खाक में मिला दिए। मुल्क की अहम तरीन PAF मसरूर एयरबेस पर हमले की साजिश पकड़ ली। मनसूबा बंदी अफगानिस्तान में की गई। दहशतगर्दों ने बेस के करीब रिहाइश रखी हुई थी। दहशतगर्दों ने एयरबेस में घुसकर तवील लड़ाई का प्लान बना रखा था। तैयारों और इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाना मंसूबे में शामिल था। साजिश में 9 इंतहाई तरबियत याफ्ता दहशतगर्द शामिल थे। सरगना अफगानिस्तान में नेटो के खिलाफ भी लड़ता रहा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खसूसी ऑपरेशन में तमाम दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया। बिजली के भारी बिलों से तंग सार्फिन के लिए अच्छी खबरों का सिलसिला जारी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बिजली मज़ीद सस्ती होने की नवीद सुना दी। बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ का भी इंदिया दे दिया। कहा जुलाई या इससे पहले बिजली के बिलों में मज़ीद कमी पर काम जारी है। IMF की तरफ से दिए गए तमाम अहदाफ पूरे कर लिए। तनख्वाहदार तबके के रिलीफ की तफसीलात IMF के पास लेकर जाएंगे। पुरुम्मीद है IMF बोर्ड मई में स्टाफ लेवल मुआहदे की मंजूरी देगा। ताजरों से टैक्स वसूली बेहतर हुई है। ताजर दोस्त स्कीम को टैक्स वसूली से ना जोड़ा जाए। टैक्स दहिंदगान के लिए ऐसा फॉर्म तरतीब देंगे हैं जो हर फर्द खुद भर सके। बारिश ने गर्मी के बढ़ते कदम रोक दिए। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में अब्र रहमत। सुबह सवेरे तेज आंधी के साथ बारिश। जेल रोड, एयरपोर्ट, गुलबर्ग, लक्ष्मी चौक समेत कई इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। वक्फे वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गुजरांवाला, शेखोपुरा, फैसलाबाद, चन्योट, ननकाना साहिब, सरगोदा, जंग और टोबा टेंग सिंह में भी गरज चमक के साथ बारिश। गर्मी का जोर टूट गया। खैबर पख्तूनख्वा में हरीपुर और डेरा इस्माइल खान में भी बादल बरसे। सूरज कराची वालों का इम्तिहान लेने लगा। शहर कायद में गर्मी की शिद्दत बरकरार। दिन चढ़ते ही हर तेज तरफ तेज धूप के बायस मौसम गर्म। दूसरी जानिब समंदरी हवाएं बहाल हो गईं। महकमा मौसमियात ने आज पारा 35 डिग्री तक जाने की पेशगोई कर दी। जिला टांग में पहली बार पर्दादार खवातीन शदीद लोड शेडिंग के खिलाफ सड़कों पर निकल आईं। 20 से 22 घंटे तवील लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने कहा कि जिला भर में तवील लोड शेडिंग से अवाम अजियत में मुब्तला है। हुकूमत होश के नाखून ले। सानवी तालीमी बोर्ड कराची में एक और इम्तिहानी मरकज रातों रात तब्दील। औरंगी टाउन के निजी स्कूल में कायम इम्तिहानी मरकज के सुपरिटेंडेंट तलबा की राह तकने लगे। 300 में से सिर्फ 5 तलबा पहुंचे। 295 तलबा कहाँ गए? स्कूल प्रिंसिपल ने तहकीकात का मुतालबा कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेंचेस तब्दीली का तनाज़े मजीद शदीद। एक और अहम फैसला जारी। डिवीजन बेंच ने कायम मकाम चीफ जस्टिस के बेंच तब्दीली इख्तियारात पर मजीद सवालात खड़े कर दिए। फैसले में कहा गया चीफ जस्टिस बेंच तश्कील दे सकता है लेकिन दोबारा तश्कील या तरमीम नहीं कर सकता। बेंच सिर्फ उसी सूरत में दोबारा तश्कील हो सकता है जब बेंच माजरत करके या वजूहात के साथ दोबारा तश्कील का कहे। जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने 12 सफ़ात का फैसला जारी कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल को आइंदा बगैर कानूनी जवाज़ के सिंगल से डिवीज़न बेंच ट्रांसफ़र करने से रोक दिया। डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल को आइंदा ट्रांसफ़र या मार्किंग करते हुए अदालती गाइडलाइंस मद्देनज़र रखने का हुक्म दिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस की हिदायत पर डिवीज़न बेंच में मुकर्रर करदा केसेस दोबारा वापस मुख्तलिफ बेंचेस में भेजने का हुक्म।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس دوسری عدالت منتقلی پر ڈپٹی رجسٹرار اور دیگر کے خلاف اسکو توہین عدالت کیس کی سماعت نہ ہو سکی۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کی رخصت کے باعث کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی۔ ڈپٹی رجسٹرار اور دیگر کے خلاف آج اسکو توہین عدالت کیس سماعت کے لیے مقرر تھا۔ پاکستان سپر لیگ 10 کا میلہ سجنے کو تیار، شائقین کو ہائی وولٹیج ایکشن کا بے صبری سے انتظار۔ پی ایس ایل 10 کی افتتاحی تقریب آج راولپنڈی میں ہوگی۔ عابدہ پروین سر بکھیریں گی۔ پی ایس ایل انتھم کے لیے علی ظفر، ان کے ساتھ نتاشا بیگ، ابرار الحق، طلحہ انجم آواز کا جادو جگائیں گے۔ تقریب کے دوران آتش بازی کا مظاہرہ بھی ہوگا۔ افتتاحی میچ دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ پی ایس ایل 10 کے ٹیموں کے کپتان کچھ بڑا کرنے کو تیار۔ سلمان نصیر کی قیادت میں تمام ٹیمز کے کپتانوں کی پریس کانفرنس۔ بابر اعظم نے کہا کہ سب ٹیمیں بیلنس ہیں، آئیں اور اپنی ٹیمز کو سپورٹ کریں۔ محمد رضوان نے کہا پاکستان میں سب کرکٹ لورز ہیں، میرے بس میں کیا ہے اور کیا نہیں یہ پورے میڈیا کو پتا ہے، سلیکشن کمیٹی کے اپنے اختیارات ہیں۔ جنوبی افریقن کرکٹر کاربن بوش نے پی ایس ایل دستبرداری پر معذرت کر لی۔ کہا پشاور کے عوام پی ایس ایل مینجمنٹ سے معافی مانگتا ہوں۔ پی سی بی نے کاربن بوش پر 1 سال پی ایس ایل کھیلنے پر پابندی لگا دی۔ جنوبی افریقن آل راؤنڈر پر مالی جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے۔ امریکہ اور چین میں چھڑنے والی ٹیرف کی جنگ میں شدت۔ امریکہ نے چین پر ٹیرف بڑھا کر 145% کر دیا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق چین پر 20% لیوی قیمت میں ٹیرف بڑھایا گیا، جس کے بعد 125% ٹیرف مجموعی طور پر 145% ہو گیا۔ چین پر ٹیرف بڑھنے کے بعد امریکی اسٹاک مارکیٹ میں پھر مندی، ڈاؤ جونز 2000 پوائنٹس تک گر گیا۔ امریکہ نے ممبئی حملوں کے الزام میں مطلوب پاکستانی نژاد کینیڈین شہری کو بھارت کے حوالے کر دیا۔ تحور حسین رانا کو خصوصی پرواز کے ذریعے بھارت پہنچایا گیا۔ تحور حسین رانا کو دلی کے پٹیالہ ہاؤس کورٹ میں پیش کیا گیا۔ عدالت کے باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ بھارت کا الزام ہے کہ تحور حسین رانا نے ممبئی حملوں کی منصوبہ بندی میں مدد کی۔ امریکہ نے منی لانڈرنگ کے خلاف شکنجہ کس لیا۔ ہیوسٹن میں منی لانڈرنگ کے بڑے نیٹ ورک پر چھاپہ مارا۔ 1.5 کروڑ سے زائد ڈالرز برآمد ہوئے۔ بینک اکاؤنٹس، گاڑیاں، اسلحہ اور قیمتی گھڑیاں بھی قبضے میں لے لی گئی۔ 61 سالہ پاکستانی نیاد شہری سمیت 16 افراد پر فرد جرم عائد۔ 31 غیر قانونی تارکین وطن کو بھی حراست میں لیا گیا۔ نیو یارک میں ہیلی کاپٹر دریائے ہڈسن میں گر کر تباہ۔ پائلٹ اور 3 بچوں سمیت 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ تمام لاشیں دریا سے نکال لی گئیں۔ ہلاک ہونے والے تمام افراد سیاحت کے لیے نیو یارک آئے تھے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق ہیلی کاپٹر ہوا میں ہی 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ حادثے کی تحقیقات شروع کر دی گئی۔ گھوٹکی کے گاؤں بالاج خان کھوسو اور مبارک لکھن میں خسرے کی وبا کا خدشہ۔ ایک ہی دن میں 2 بچے جاں بحق ہونے والوں میں 1 سالہ بچی دعا بی بی اور 8 ماہ کی بچی بھی شامل۔ علاقہ مکین خوف میں مبتلا۔ محکمہ صحت سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ لاہور میں سرکاری ہسپتالوں کی نجکاری کے خلاف گرینڈ ہیلتھ الائنس کا دھرنا 5ویں روز بھی جاری۔ ینگ ڈاکٹرز نے جناح اور جنرل ہسپتال کی OPDs میں کام بند کر دیا۔ نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف بھی سراپا احتجاج۔ مظاہرین کی حکومت کے خلاف نعرے بازی۔ ہسپتالوں کی نجکاری کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ۔ OPDs کی بندش سے مریض پریشان۔ ملک بھر میں یوم یکجہتی فلسطین آج منایا جائے گا۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نماز جمعہ کے بعد ملک بھر میں ریلیاں اور جلوس نکالے جائیں گے۔ جماعت اسلامی فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے مارچ کرے گی۔ امیر حافظ نعیم الرحمان لاہور مال روڈ پر مرکزی مارچ کی قیادت کریں گے۔
जमीयत उलमा इस्लाम भी मौलाना फजल रहमान की हिदायत पर आज तमाम ज़िले हेडक्वार्टर्स में इसराइली बर्बरियत के खिलाफ मुजाहरे करेगी।